दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अयाज असलम से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के हवाले से भारत के घिनौने अज़ाइम और मोदी हुकूमत की फिस्तायत को बेनकाब करते रहने के अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि भारत में भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत अपने सियासी मफादात और दाखिली मामलात से तवज्जो हटाने के लिए इलाकाई अमन तबाह करने पर तुली हुई है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का मुकद्दर नाकामी है। एहतसाब के मुशीर अदम अदायगी और जुर्माने के मामले में ब्रॉडशीट और पाकिस्तान से मुतालिक बरतानवी अदालत का फैसला मंजर-ए-आम पर ले आए। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके नारगोसा में सिक्योरिटी फोर्सेज ने इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाई में 2 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। पाकिस्तान इंटरनेशनल स्नो बोर्डिंग कप सवात के सयाहती मकाम मालम जब्बा में शुरू हो गया। और उर्दू कहानी नवीस, रेडियो स्क्रिप्ट राइटर्स और सहाफ़ी सादत हसन मंटो की बरसी आज मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत के पाकिस्तान के खिलाफ घिनौने अज़ाइम और नरेंद्र मोदी की हुकूमत की फिस्तायत को बेनकाब करने का सिलसिला जारी रखने के अज़्म का इयादा किया है। आज मुतादिद ट्वीट्स में उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि इससे पहले कि मोदी हुकूमत खत्ते को एक खतरनाक तनाज़े में झोंक दे, आलमी बरादरी भारत को हठधर्मी और जंगी जुनून के एजेंडे से रोके। वज़ीर आज़म ने अफसोस जाहिर किया कि नरेंद्र मोदी भारत को एक बदमाश रियासत में बदलने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की भारतीय पुष्टपनाही, गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में उसके मजालिम और हमारे खिलाफ 15 साल से जारी गुमराह करने की आलमी मुहिम बेनकाब हो गई। इमरान खान ने कहा कि भारत के अपने ज़राए अबलाग ने अब इस मज़मूम गठजोड़ के बारे में इंकशाफ किया है जो एटमी हथियारों से लेस हमारे खत्ते को एक तनाज़े के दहाने की जानिब धकेल रहा है। उन्होंने कहा कि जंग पर उकसाने के हवाले से मशहूर एक भारतीय सहाफ़ी की बातचीत से हालिया इंकशाफात में मोदी हुकूमत और भारतीय ज़राए अबलाग के दरमियान मज़मूम गठजोड़ का पता चला है जो एक ख़तरनाक फ़ौजी मुहिम जोई का बाइस हो सकता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने बालाकोट वाक़े के जवाब में एक ज़िम्मेदाराना और मरबूत रद्द-ए-अमल देते हुए एक बड़े बहरान को टाला। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान भारत के मज़मूम अज़ाइम और रियासती दहशतगर्दी को आलमी सतह पर भरपूर अंदाज में उठाता रहेगा। आज एक बयान में उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत अपने सियासी मफादात और भारत के दाखिली मामलात से तवज्जो हटाने के लिए इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को तबाह करने पर तुली हुई है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि मोदी की साजिश बेनकाब हो गई है जिसने इंतखाबात जीतने के लिए पुलवामा में 40 भारतीय फ़ौजियों को मरवा दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने भारत की रियासती दहशतगर्दी से मुतालिक नाकाबिले तरदीद सबूत पेश किए हैं, जबकि EU डिसइंफोलैब में भी भारत का मकरू चेहरा मज़ीद बेनकाब किया। शाह महमूद कुरैशी ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो भारत के खिलाफ फराहम किए गए शवाहिद का संजीदगी से जायज़ा ले। उन्होंने कहा कि कश्मीर एक बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा तनाज़ा है और अब बरतानवी पार्लियामेंट में भारत के खिलाफ आवाज़ें उठ रही हैं। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान खत्ते में अमन का ख्वाहिशमंद है लेकिन भारत बदअमनी फैलाना चाहता है। उन्होंने कहा कि भारत अफ़गानिस्तान में भी मफाहमती कोशिशों को सबूताज करने के दर पे है। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का मुकद्दर नाकामी है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की शिकस्त खुर्दा अनासर अपनी सियासत और दौलत बचाने की हिकमत अमली वज़ा करने के लिए आज दोबारा इकट्ठे हो रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि यह इत्तेहाद ज़ाती मफादात की नाइंसाफ़ियों के गिर्द घूम रहा है। एहतसाब और दाखिला उमूर के मुशीर शहजाद अकबर ने कहा है कि माजी के मुआहिदों और NRO ने मुल्क को बुरी तरह मुतासर किया और कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचाया। आज इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में उन्होंने अदम अदायगी और जुर्माने के मामले में ब्रॉडशीट और पाकिस्तान से मुतालिक बरतानवी अदालत का फैसला मंजर-ए-आम पर लाया। शहजाद अकबर ने कहा कि यह दस्तावेज़ ब्रॉडशीट के वकला की तहरीरी मंजूरी के बाद मंजर-ए-आम पर लाई जा रही है। उन्होंने कहा कि शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए यह इक़दाम वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर किया गया है। मुशीर ने कहा कि वज़ीर आज़म ने ब्रॉडशीट के बारे में बैनुल वज़ारती कमेटी को यह हिदायत भी की है कि 48 घंटे के अंदर सिफारिशात तैयार की जाएँ। उन्होंने कहा कि इन सिफारिशात की रोशनी में अगले लाहे अमल का फैसला किया जाएगा। रेलवे के पार्लिमानी सेक्रेटरी फ़ारूक हबीब ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी अकाउंट्स की तफसीलात इलेक्शन कमीशन को फराहम कर दी हैं। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें अपनी रुकूम के ज़राए से मुतालिक शवाहिद फराहम करने में नाकाम रहीं। उन्होंने इस एतमाद का इजहार किया कि इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारे के तौर पर अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए हक़ाइक़ सामने लाएगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। मुल्क भर में 9वीं से 12वीं जमात तक के तालीमी इदारे आज से दोबारा खुल गए हैं।
تعلیمی ادارے کورونا وائرس کی دوسری لہر کے پیش نظر بند کر دیے گئے تھے۔ اگلے مرحلے میں پہلی جماعت سے 8ویں تک اور اعلیٰ تعلیمی ادارے آئندہ ماہ کی پہلی تاریخ کو دوبارہ کھولے جائیں گے۔ تعلیمی اداروں کو وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ضلع جنوبی وزیرستان کے علاقے نارگوسا میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاع کی بنیاد پر کی جانے والی کارروائی میں 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فائرنگ کے شدید تبادلے کے دوران دہشت گرد عثمان علی اور وحید ہلاک ہو گئے اور ایک زخمی دہشت گرد کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ ہلاک ہونے والے دہشت گرد کالعدم تحریک طالبان پاکستان سجنا گروپ کے فعال رکن تھے جو دیسی ساختہ بم بنانے کے ماہر تھے۔ دہشت گردوں کو تربیت دیتے اور اکساتے تھے اور سیکیورٹی فورسز پر حملوں میں بھی ملوث تھے۔ دہشت گرد عثمان گزشتہ برس 14 اکتوبر کو سیکیورٹی فورسز پر حملے میں بھی ملوث تھا، جس میں کیپٹن عمر چیمہ، 2 جونیئر کمیشنڈ افسر اور 3 فوجی جوان شہید جبکہ 4 زخمی ہوئے تھے۔ عالمی ذرائع ابلاغ نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج کے ہاتھوں نہتے کشمیریوں کے ماورائے عدالت قتل کا نوٹس لینا شروع کر دیا ہے۔ امریکی اخبار دی ڈیلی بیسٹ نے اپنی اشاعت میں شوپیاں اور سری نگر کے جعلی مقابلوں کی نشاندہی کی ہے اور اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ بھارتی فوج نے بعض خطرناک اقدامات کیے ہیں جو اب سامنے آ رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں تازہ ترین صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے اخبار لکھتا ہے کہ جب سے بھارتیہ جنتا پارٹی کی سربراہی میں حکومت نے مقبوضہ کشمیر کی خود مختار حیثیت ختم کی، بھارتی حکام مقبوضہ وادی میں آزادانہ نقل و حرکت کو ختم کرنے کی سرتوڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے سوڈان کے علاقے مغربی دارفور میں ہونے والی جھڑپوں پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ عالمی ادارے کے سربراہ کے ترجمان اسٹیفن دوجارچک نے ایک بیان میں کہا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے سوڈانی حکام پر زور دیا ہے کہ صورتحال کو معمول پر لانے کے لیے تمام کوششیں کی جائیں اور لڑائی ختم کرواتے ہوئے شہریوں کا تحفظ یقینی بنایا جائے۔ پاکستان انٹرنیشنل سنو بورڈنگ کپ کا آغاز سوات کے پرکشش مقام مالم جبہ میں ہو گیا ہے۔ 6 روزہ ایونٹ کا انعقاد حکومت خیبر پختونخوا کے شعبہ سیاحت اور ایک نجی کاروباری ادارے کے اشتراک سے کیا جا رہا ہے۔ سنو بورڈنگ کپ میں ملک بھر سے شرکاء شریک ہوں گے۔ سیاحوں کی تفریح کے لیے کھانے اور موسیقی کے پروگراموں کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ اردو کہانی نویس، ریڈیو اسکرپٹ رائٹر اور صحافی سعادت حسن منٹو کی آج برسی منائی جا رہی ہے۔ ان کے مشہور افسانوں میں ٹھنڈا گوشت، کھول دو، ٹوبا ٹیک سنگھ، منجدار اور بابو گوپی ناتھ شامل ہیں۔ ان کے مجموعوں میں 22 مختصر کہانیاں، 1 ناول، ریڈیو کے لیے 5 ڈرامے، 3 مضامین اور 2 ذاتی خاکے بھی شامل ہیں۔ ان کا انتقال 42 سال کی عمر میں 1955 میں آج ہی کے دن لاہور میں ہوا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ادیب سعادت حسن منٹو کی برسی کے حوالے سے خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ شاعر واصف علی واصف کی برسی کے حوالے سے بھی ایک اور فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں موسم انتہائی سرد، جبکہ ملک کے دوسرے حصوں میں سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے بعض شہروں کے درجہ حرارت: اسلام آباد اور کوئٹہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 14، کراچی 26، پشاور 17، گلگت 11، مری 10، مظفر آباد 16 اور راولاکوٹ 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں موسم انتہائی سرد اور خشک، جبکہ جموں میں سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ، اننت ناگ، شوپیاں 5، جموں 21 اور لیہ -7 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے پاکستان کے حوالے سے بھارت کے گھنونے عزائم اور مودی حکومت کی فسطائیت کو بے نقاب کرتے رہنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت اپنے سیاسی مفادات اور داخلی معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے علاقائی امن تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے نارگوسا میں سیکیورٹی فورسز نے اطلاعات کی بنیاد پر کارروائی میں 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ پاکستان انٹرنیشنل سنو بورڈنگ کپ سوات کے سیاحتی مقام مالم جبہ میں شروع ہو گیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور آپ ہمارے فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر ہماری براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔